आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं जमीर रजवी। सबसे पहले इस वक्त की खास खबरें। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत टेली मवासिलात और इससे मुताल्लिक टेक्नोलॉजी के लिहाज से दुनिया में सबसे ज्यादा तेजी से तब्दील होने वाले मुल्कों में से एक है। वज़ीर-ए-आज़म ने नई दिल्ली में बैनुल-अक़वामी टेली मवासिलात यूनियन टेली मवासिलात के आलमी मेयारात से मुताल्लिक असेंबली का इफ्तिताह किया। इंतखाबी कमीशन आज महाराष्ट्र और झारखंड असेंबली इंतखाबात की तारीखों का ऐलान करेगा। शंघाई ताउन तंजीम की सरबराह कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में शुरू होगी। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर इस सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। और डेनमार्क ओपन 2024 बैडमिंटन टूर्नामेंट में आज शाम पीवी सिंधु और लक्ष्य सेन अपनी कारकर्दगी का मुजाहरा करेंगे। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली के भारत मंडपम में आज बैनुल-अक़वामी टेली मवासिलाती यूनियन ITU की टेली मवासिलात की आलमी मेयारात से मुताल्लिक असेंबली WTSA 2024 का इफ्तिताह किया। WTSA बैनुल-अक़वामी टेली मवासिलात यूनियन के काम से मुताल्लिक मेयारात की गवर्निंग कॉन्फ्रेंस है जो हर 4 साल बाद डिजिटल टेक्नोलॉजी के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से मुनक़्क़िद की जाती है। यह पहला मौका है जब भारत और एशिया बहरुल काहिल खित्ते में ITU WTSA का इनेकाद हो रहा है। तकरीब के दौरान वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2024 के 8वें एडिशन का भी इफ्तिताह किया। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने कहा कि भारत टेली मवासिलात और उससे मुताल्लिक टेक्नोलॉजी के मामले में निहायत तेजी से बदल रहे मुल्कों में से एक है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि भारत में 120 करोड़ मोबाइल सारिफीन हैं, 95 करोड़ इंटरनेट सारिफीन हैं और दुनिया के 40% से ज्यादा डिजिटल लेन देन भारत में होते हैं। जनाब मोदी ने इस बात की निशानदेही की कि भारत के डिजिटल नजरिए ने 4 सुतूनों, सस्ते आलात, हर कोने में कनेक्टिविटी के फैलाव, किफायती डेटा और सफ़े आखिर तक फराहमी पर काम किया है। वज़ीर-ए-आज़म ने मजीद कहा कि WTSA का मकसद आलमी मेयारात के हुसूल की जानिब काम करना है, जबकि इंडिया मोबाइल कांग्रेस खिदमात की फराहमी में अहम रोल अदा करती है। आलमी टेली मवासिलात मेयारात असेंबली एक अहम आलमी तकरीब है जिसमें 190 से ज्यादा मुल्कों के 3000 से ज्यादा तकनीकी माहिरीन, सनती रहनुमा और पॉलिसी साज यकजा हो रहे हैं जो टेली मवासिलात, डिजिटल और ICT सेक्टरों की नुमाइंदगी करते हैं। ये तकरीब इन मुल्कों को एक प्लेटफॉर्म भी फराहम कर रही है जिससे 6G, मसनूई ज़हानत, इंटरनेट ऑफ थिंग्स, बिग डेटा और साइबर सिक्योरिटी जैसी अगले दौर की अहम टेक्नोलॉजियों के मेयारात के मुस्तकबिल पर तबादला ख्याल और फैसला किया जा सकेगा। भारत को इस तकरीब की मेज़बानी से आलमी टेली मवासिलात का एजेंडा तश्कील देने और मुस्तकबिल की टेक्नोलॉजीज के लिए लाहे अमल तय करने का मौका मिलेगा। भारतीय स्टार्टअप्स और तहकीकी इदारे बदलते दानिशवराना इमलाक के हुकूक और ज़रूरी मेयारी पेटेंट से मुताल्लिक मजीद मालूमात हासिल करने के लिए तैयार हैं। इंतखाबी कमीशन आज महाराष्ट्र और झारखंड असेंबली इंतखाबात की तारीखों का ऐलान करेगा। कमीशन असेंबली तारीखों का ऐलान करने के लिए नई दिल्ली में सपहर 3:30 बजे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़िद करेगा। महाराष्ट्र असेंबली की मुद्दत कार अगले महीने की 26 तारीख को खत्म हो रही है, जबकि झारखंड असेंबली की मुद्दत अगले साल जनवरी की 5 तारीख को खत्म हो जाएगी। नायब सदर जगदीप धनखड़ कल से आसाम के गुवाहाटी और मेघालय के शिलोंग के 2 रोजा दौरे पर रहेंगे। अपने दौरे के दौरान जनाब धनखड़ शिलोंग में मेघालय हुनरमंदी और इख्तरा मरकज का संग बुनियाद रखेंगे और तकरीब की सदारत करेंगे। जनाब धनखड़ शिलोंग में IT पार्क और राजभवन का भी दौरा करेंगे और वजीर आला और दीगर सीनियर अफसरान से मुलाकात भी करेंगे। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर शंघाई ताउन तंजीम SCO की सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए आज इस्लामाबाद के 2 रोजा दौरे पर रवाना हो रहे हैं। इससे पहले वजीर खारजा ने कहा कि उनका पाकिस्तान का दौरा एक कसीर मकसदी तकरीब के लिए है। इस दौरान उन्होंने बाहमी गुफ्तगू से इनकार कर दिया था। गुज़िश्ता 9 साल में किसी पड़ोसी मुल्क के लिए भारतीय वजीर खारजा का यह पहला आला सतही दौरा होगा। शंघाई ताउन तंजीम एक मुस्तकिल बैन हुकूमती बैनुल-अक़वामी तंजीम है जो 9 मेंबर मुल्कों पर मुश्तमिल है, जिनमें भारत, ईरान, कजाकिस्तान, चीन, जमहूरिया किर्गिस्तान, पाकिस्तान, ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान शामिल हैं। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। भारत ने कनाडा के कारगुजार हाई कमिश्नर स्टीवर्ट रॉस व्हीलर समेत कनाडा के 6 सिफारतकारों से भारत छोड़ने को कहा है। इनमें डिप्टी हाई कमिश्नर पैट्रिक हेबर्ट के अलावा 4 फर्स्ट सेक्रेटरीज भी शामिल हैं। इन सभी एहलकारों को
19 اکتوبر یا اس سے پہلے بھارت چھوڑنے کے لیے کہا گیا ہے۔ دوسری جانب بھارت نے کینیڈا سے اپنے ہائی کمشنر اور نشانہ بنائے جا رہے سفارتکاروں کو واپس بلا لیا ہے۔ بھارت کا کہنا ہے کہ اسے اپنے اہلکاروں کی سلامتی کو یقینی بنانے کے بارے میں کینیڈا کی موجودہ حکومت کے عزم پر بھروسہ نہیں رہا۔ اس سے متعلق ایک پیش رفت کے تحت کل شام نئی دلی میں وزارت خارجہ میں سیکریٹری مشرق نے کینیڈا کے چارج ڈی افیئرز کو طلب کیا۔ اس دوران انہیں بتایا گیا کہ کینیڈا میں بھارتی ہائی کمشنر اور دیگر سفارتکاروں اور اہلکاروں کو بے بنیاد طور پر نشانہ بنایا جانا بالکل ناقابل قبول ہے۔ ہوا کے معیار کے بندوبست سے متعلق کمیشن CAQM نے پورے قومی راجدھانی خطے میں گریڈڈ ریسپانس ایکشن پلان گریپ کے پہلے مرحلے کو نافذ کر دیا ہے۔ یہ قدم ہوا کے معیار کے اشاریے AQI کے 234 پر پہنچنے کے بعد اٹھایا گیا۔ 234 کے AQI کو خراب کے زمرے میں رکھا جاتا ہے۔ اس کے تحت گریپ کے پہلے مرحلے کا 27 نکاتی ایکشن پلان آج صبح 8 بجے سے پورے قومی راجدھانی خطے میں نافذ ہو گیا ہے۔ یہ فیصلہ گزشتہ کل CAQM کی ذیلی کمیٹی کی میٹنگ میں لیا گیا، جہاں دلی قومی راجدھانی خطے میں ہوا کے موجودہ معیار کا جائزہ لیا گیا۔ ایکشن پلان میں مختلف ایجنسیوں بشمول قومی راجدھانی خطے، ریاستوں اور دلی کے آلودگی کی روک تھام اور کنٹرول سے متعلق کمیٹی کی جانب سے نافذ کیے جانے والے اقدامات شامل ہیں۔ ان اقدامات میں تعمیراتی اور انہدامی سرگرمیوں کے دوران دھول کی روک تھام سے متعلق ہدایات پر عمل آوری اور میونسپل اور ٹھوس کوڑے کو باقاعدگی سے اٹھانا شامل ہے۔ اقوام متحدہ کے امن آپریشنز کے انڈر سیکریٹری جنرل جین پیئر لیکروئکس نے کہا ہے کہ اقوام متحدہ کے قیام امن فورس کے اہلکار لبنان میں اپنی پوزیشنوں پر قائم رہیں گے۔ یہ فیصلہ اسرائیلی اتھارٹی کے متعدد بیانوں کے بعد سامنے آیا ہے، جس میں اسرائیل نے لبنان اور اسرائیل کے درمیان بلو لائن سے قریب واقع علاقوں کو خالی کرنے کو کہا تھا۔ انڈر سیکریٹری جنرل نے زور دیا کہ امن فورسز کے اہلکاروں کی سلامتی اور تحفظ اولین ترجیح ہے۔ اس بیچ اقوام متحدہ سلامتی کونسل نے گزشتہ کل بلو لائن پر ہوئی جارحیت پر سخت تشویش کا اظہار کیا ہے۔ سلامتی کونسل کے اراکین نے سبھی فریقین سے لبنان میں اقوام متحدہ عبوری فورس یونیفل اہلکاروں کی سلامتی اور تحفظ کو یقینی بنانے اور اقوام متحدہ احاطوں کے تقدس کا احترام کرنے کی اپیل کی ہے۔ اس دوران اراکین نے مشن کے لیے اپنی حمایت اور علاقائی استحکام میں مشن کے رول کے لیے اپنے عزم کو دہرایا ہے۔ الجیریا کے دورے کے تیسرے دن صدر جمہوریہ دروپدی مرمو آج کئی پروگراموں میں حصہ لیں گی۔ 3 ملکوں کے دورے کے دوسرے حصے کے طور پر صدر جمہوریہ مرمو کل موریتانیا کے لیے روانہ ہوں گی۔ 17 اور 19 اکتوبر کو صدر جمہوریہ ملاوی کا دورہ کریں گی۔ ان ملکوں کے دورے کے دوران صدر جمہوریہ لیڈروں کے ساتھ باہمی میٹنگیں کریں گی اور صنعتی اور تجارتی لیڈروں کے ساتھ اہم معاملات پر گفتگو کریں گی۔ بھارت اور کولمبیا کے درمیان آج نئی دلی میں آڈیو ویژول کو پروڈکشن سمجھوتے پر دستخط کیے جائیں گے۔ دستخط کنندگان میں بھارت کی جانب سے اطلاعات و نشریات کے وزیر مملکت ڈاکٹر ایل مروگن نمائندگی کریں گے، جبکہ کولمبیا کے نائب وزیر خارجہ جارج روڈریگیز اپنے ملک کی نمائندگی کریں گے۔ توقع ہے کہ یہ سمجھوتا کو پروڈکشن کے لیے تخلیقی، فن پر مبنی، تکنیکی، مالیاتی اور مارکیٹنگ وسائل میں دونوں ملکوں کے پروڈیوسرز کو فائدہ پہنچائے گا۔ ڈنمارک اوپن 2024 بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں اولمپک میں 2 مرتبہ تمغہ جیتنے والی PV سندھو آج شام خواتین کے سنگلز کے پہلے راؤنڈ میں چینی تائپے کے کھلاڑی پائی یو پو کا سامنا کریں گی۔ ادھر لکشیہ سین آج سپہر چین کے کھلاڑی کے خلاف کھیلیں گے۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیراعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ بھارت ٹیلی مواصلات اور اس سے متعلق ٹیکنالوجی کے لحاظ سے دنیا میں سب سے زیادہ تیزی سے تبدیل ہونے والے ملکوں میں سے ایک ہے۔ وزیراعظم نے نئی دلی میں بین الاقوامی ٹیلی مواصلات یونین ٹیلی مواصلات کے عالمی معیارات سے متعلق اسمبلی کا افتتاح کیا۔ انتخابی کمیشن آج مہاراشٹر اور جھارکھنڈ اسمبلی انتخابات کی تاریخوں کا اعلان کرے گا۔ شنگھائی تعاون کی سربراہ کانفرنس پاکستان میں شروع ہوگی۔ اور ڈنمارک اوپن 2024 بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں آج شام PV سندھو اور لکشیہ سین اپنی کارکردگی کا مظاہرہ کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی آکاش وانی سے خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔